बुखारी की हदीस, मुस्लिम की हदीस, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना 4 रकतों वाली नमाज पढ़ाई तो 2 रकतों पे सलाम फेर दिया। सहाबा खामोश है, सारे चुप, हम नहीं बोलते। सारे लोग खामोश बैठे, कोई नहीं बोला। ये जरा सादे आदमी थे बोले, लेकिन बड़े अदब अदाब का ख्याल रख के बोले, उठे, बात सारी अल्लाह करीम पे डाल दी। कहने लगे या रसूल अल्लाह, अल्लाह ने नमाज छोटी कर दी है या अल्लाह ने आपको बुला दिया है? अल्लाह ने नमाज छोटी कर दी है या आपको बुला दिया है? तो हुजूर फरमाने लगे क्या हो गया है? हुजूर मुझे लगता है आपने 2 रकतें पढ़ाई हैं। नबी पाक ने फरमाया क्यों भी अबू बकर कितनी पढ़ाई हैं? अर्ज की हुजूर मुझे कोई नहीं पता। मुझे नहीं पता, मैं तो पढ़ने आया हूँ, को रखते कितनी थोड़ी है, जितनी पढ़ाओगे चुप करके पढ़ लेंगे। अब किसी बाबे की बात कर लो, बगैर हदीस के करी जाए तो लोग परेशान होते हैं ना। हदीस पढ़ लिया, अब किसी बाबा जी की बात कर ले। एक बाबा जी बोले वो दूर कोट मिठन से, कहने लगे नमाज पढ़ा के मैं तैं वाल वेखा, नमाज पढ़ा के मैं तैं वाल वेखा, मैनू काबा भुल गया आई, भुल गईयां नी सब सौम सलाता, इको यार दा फिक्र पे आई। नमाज पढ़ा के मैं तैं वाल वेख, कितनी पढ़ी हुजूर मुझे क्या पता हो, मुझे क्या पता हुजूर। फरमाया ये कहता 2 पढ़ी हुजूर, लगता है कोई मसला है पर पता कोई नहीं, आपको ही पता है। हुजूर ने फरमाया उमर तू बता कितनी पढ़ी? अर्ज की हुजूर मुझे नहीं पता। ना ना ना, हमारा मिजाज ही नहीं, इतनी तवज्जो कौन रखे, हम तो सीधी सीधी। देखे ना इकबाल भी बड़ा शानदार है, हर जगह ही घुस जाता है, क्या करें बगैर इकबाल के भी गुजरा नहीं जाता। इकबाल भी बोल पड़े, कहने लगे अज़ां तो वज़ल से तेरे इश्क का तराना बनी, अज़ां तो वज़ल से तेरे इश्क का तराना बनी, और नमाज तो उसके नज़ारे का एक बहाना बनी। तो नबी करीम अलैहि सलाम ने फरमाया उमर तुम्हारा क्या ख्याल है? हुजूर को नहीं पता। उस्मान तुम? अर्ज की हुजूर मुझे क्या पता। हमारे तो अल्लाह ताला खैर करे शागिर्द हमें बड़े मशवरे दे लेते हैं, मुरीद आजकल बड़े सियाने मिलते हैं, वो पीरों को कई दफ़ा बड़ी बड़ी ज़बरदस्त स्टोरियाँ सुना जाते हैं। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी से पूछा कि हुजूर पक्का नहीं पता? या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें पक्का पता, आपको ही पता है, आपके इल्म में ही है कितनी रकातें पढ़ाई हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना बार बार पूछा का हुजूर लग रहा है पर सही पता आपको, यह कितनी रकातें पढ़ी हैं? आला हज़रत हदीस लिखते हैं तो फरमाते हैं भाई ये सारा कुछ क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है सारा कुछ। जब बात तय हो गई तो नबी पाक ने फरमाया भाई 2 ही पढ़ी हैं, मुझे यही लगता है। इस तरह करो, उठो 2 रखते और पढ़े। इमाम अगर भूल जाए ना नमाज में, वो बातचीत कर ले, बात लंबी हो जाए तो नमाज शुरू से पढ़नी पड़ती, और अगर कोई उसे बता दे तो फिर भी सजदा साफ करना पड़ता है। लेकिन हजरत ज़ुल्यदैन कहते हैं नबी करीम उठे, 2 रकतें मुकम्मल पढ़ाई, सजदा साफ भी कोई नहीं किया, फरमाया मांगो दुआ हो गई है नमाज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन, मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद सोशल मीडिया पर स्कॉलर मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर और अजमल रज़ा कादरी साहब से एक सवाल है। मैं इन दोनों शख्सियात का मुतक़िद हूँ क्योंकि इनकी वीडियोस बहुत इन्फॉर्मेटिव होती हैं। असल बात की तरफ आने से पहले कुरान पाक की रोशनी में ईमान, अकीदे और शान रिसालत पर कुछ गुफ्तगू करना चाहता हूँ। अगर हम दुनिया में इस्लाम की इज़्ज़त चाहते हैं तो पहले हमें पैगंबर इस्लाम की इज़्ज़त करना पड़ेगी। जैसा कि अल्लाह ताला ने सूरह असर में फरमाया, वल असर इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनु व आमिलुस्सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस्सब्र। तर्जुमा, असर की कसम, इंसान खसारे में है मगर वो लोग जो ईमान लाए और नेक अमल करते रहे। अब यहाँ ईमान और इबादत को समझते हैं। जो चीज़ अल्लाह ताला मखलूक पर नाज़ल करे और मखलूक उसे बेऐब कबूल करे वो ईमान है, और जो चीज़ मखलूक अल्लाह की तरफ भेजे और अल्लाह उसे कबूल कर ले तो वो इबादत होगी। मतलब इबादत का ताल्लुक़ सही अकीदे के साथ बहुत गहरा है। अगर अकीदा ही गलत हो जाए तो ना सिर्फ अमाल ज़ाया हो जाएंगे बल्कि इंसान गुमराह भी हो जाएगा। सूरह इनाम आयत 82 to 87 में अल्लाह ताला ने बहुत से पैगंबरों हज़रत इब्राहीम, इसहाक, याकूब, नूह, दाऊद, सुलेमान, अयूब, यूसुफ, मूसा और हारून अलैहिस्सलाम का सिरात मुस्तकीम की तरफ रहनुमाई का बयान फरमाया है। जबकि सूरह यासीन की इब्तदाई आयात यासीन वल कुरानिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरात मुस्तकीम। यहाँ एक बात ज़रूर नोट कीजिएगा कि ऊपर बताए गए अम्बिया इल्ला सिरात मुस्तकीम यानी सिरात मुस्तकीम की तरफ थे, जबकि रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अल्लाह ने फरमाया कि हबीब आप ही सिरात मुस्तकीम हैं। आइए कुरान की रोशनी में देखते हैं कि क्या रसूल कभी भूलते हैं या इन्हें भुलाया जाता है। हदीस कुदसी है कि अगर मेरी कोई बात
یا میرے متعلق کوئی بات قرآن سے ٹکرائے تو اسے رد کر دو، کیونکہ وہ میری بات نہیں بلکہ بہتان ہے۔ سورہ نجم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَالنَّجْمِ إِذَا هَوَىٰ مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَىٰ۔ ترجمہ، ستارے کی قسم، تمہارے رسول نہ بھٹکے نہ راستہ بھولے۔ سوال یہ ہے کہ جب عرش سے اترتے وقت رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہیں بھولے تو زمین پر کیسے بھول سکتے ہیں؟ اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا ربی شرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی ویفقہوا قولی۔ ترجمہ، اے اللہ میرا سینہ کھول دے اور میری تبلیغ کا کام میرے لیے آسان کر دے۔ جبکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اللہ نے فرمایا الم نشرح لک صدرک، اے حبیب کیا آپ کا سینہ ہم نے کشادہ نہیں کر دیا، یعنی کہ علم کی وسعت عطا نہیں کر دی۔ یہاں میں آپ کو ایک فرق سمجھانے کے لیے روکوں گا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے شق صدر کی دعا خود کی، تو نہ تو ان کا بھولنا ثابت ہے نہ ہی سینے کا چاک ہونا، جبکہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بغیر مانگے یہ اعزاز بخشا تو لوگوں نے اسے سینے کا چاک ہونا اور بھولنا سمجھ لیا۔ مرزا محمد علی انجینئر، اجمل رضا قادری صاحب اور لوگ جو یہ عقیدہ رکھتے ہیں ان سے سوال ہے کہ کیا بھولنا ایک نقص نہیں ہے؟ پیغمبر چونکہ معصوم ہوتے ہیں اس لیے ان میں کوئی نقص نہیں ہوتا، اور عقیدہ بھی یہی ہونا چاہیے۔ حضرت آدم علیہ السلام کا جنت میں مخصوص دانے کو کھانا بھولنا نہیں بلکہ تقیہ تھا۔ اگر آپ لوگ ہی یہ بات کریں گے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن پاک کی چند آیات بھول گئے، نماز کی 2 رکعت بھول گئے یا لیلۃ القدر والی رات بھول گئے، تو اس کا نتیجہ غیر مسلم کیا اخذ کریں گے؟ اس طرح تو سارا کا سارا دین اور قرآن مشکوک ہو جائیں گے، کیونکہ یہ ہمیں بزبان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی ملے ہیں۔ جس قلب و حافظہ پر قرآن نازل ہوا وہ شروع دن سے ہی مضبوط بھی تھا اور پاک بھی، کیونکہ خود قرآن کا دعویٰ ہے کہ اگر یہ پہاڑ پر نازل ہوتا تو وہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا۔ یاد رہے کہ اللہ کے بھیجے ہوئے غلطی یا بھول چوک نہیں کرتے، چاہے وہ ابابیلوں کو ہی کیوں نہ بھیجے، تو پھر نبی اور پیغمبر کیسے بھول سکتے ہیں؟ نہ ہی انہیں بلایا جاتا ہے۔ ناظرین، کیا کوئی ایسی آیت ہے جس میں اللہ نے کہا ہو کہ اس وقت میرے رسول کی پیروی نہ کرنا جب رسول بھولے ہوئے ہوں یا ان پر جادو کا اثر ہوا ہو؟ جو رسول مناسک حج بتاتے وقت نہیں بھولے تو وہ چھوٹی سی نماز میں 2 رکعت کیوں بھولیں گے؟ اگر میں کہوں کہ غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ فقہی مسائل بتاتے وقت اکثر بھول جایا کرتے تھے، یا آج کل کے پیروں کو بھولنے کا مرض ہے، تو کیا مریدین یہ بات مانیں گے؟ اگر جواب نہیں میں ہے تو سوچئے گا کہ ہم سے پیروں کی تو توہین برداشت نہیں ہوتی، لیکن شافی محشر کی توہین کو ہم توہین ہی نہیں سمجھتے۔ یہاں پھر سورہ حجر کی آیت 72 کوٹ کروں گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لَعَمْرُکَ إِنَّهُمْ لَفِی سَکرَاتِہِمْ یَعْمَہُونَ، میرا حبیب آپ کی جان کی قسم یہ لوگ نشے میں ہیں۔ کبھی وَالضُّحیٰ کہا، کبھی یاسین و طٰہٰ کہا، کہیں وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، اور کہیں ورفعنا لک ذکرک کہہ کے مخاطب فرمایا۔ یہ وہ منفرد اعزاز ہیں جو امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دوسرے پیغمبروں اور رسولوں سے ممتاز کرتے ہیں۔ دور حاضر کے اسلامی نمائندوں اور عوام سے گزارش ہے کہ ایسی خرافات اسلام دشمن عناصر نے کتابوں میں درج کروا دیں، جن کا اسلام کو بہت نقصان ہوا اور ہم آج اس کا خمیازہ بھگت رہے ہیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ ان ایسی باتوں کو اسلام کے لٹریچر سے نکالیں تاکہ آئندہ آنے والی نسلیں گمراہی سے محفوظ رہ سکیں۔ آپ سے پھر ایک دفعہ التماس ہے کہ میرے اس چینل کو لائک، سبسکرائب کریں تاکہ آئندہ بھی آپ کو ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز ملتی رہیں۔